खुदा की कसम दोस्तों, मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद पॉपुलैरिटी, रेटिंग या व्यूज नहीं है। ये एक पैगाम है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं और मेरी दुआ है कि ये पैगाम आपके दिलों तक पहुंच जाए, आप पे असर करे और आप अपनी जिंदगी में प्रैक्टिकली इसको जरूर कहीं ना कहीं अप्लाई करें। दोस्तों, परसों की रात मेरे लिए कयामत की रात थी। परसों का दिन ऐसा दिन था जिस दिन एक गलती थी मेरी जिंदगी में जो मैं कर रहा था मुसलसल। गलती नहीं, बेसिकली वो एक गुनाह था जिसका मुझे एहसास हुआ, अदराक हुआ उस दिन। वो सारा दिन बड़ी बेचैनी में मैंने गुजारा, बड़ा परेशान रहा, मैं बड़ी तकलीफ में रहा। उस बात को लेके सोचते हुए मेरी अजीबो गरीब सी कैफियत रही। मैं एक काम से बाहर गया, रात को जब मैं घर वापस आया तो आके जब मैं अपने बिस्तर पे लेटा तो जैसे ही मैं लेटा तो मैंने मोबाइल ऑन किया तो मेरे सामने पारा चनार के कुछ वीडियोस आ गए। वहां पे आप देख रहे हैं किस तरह लोगों को मारा जा रहा है, गले काटे जा रहे हैं। तो मैं चूंकि ऑलरेडी एक बड़ा परेशान कैफियत में था, एक दिल मेरा बड़ा हैबतनाक हुआ था, बड़ा एहसास नदामत था मेरे अंदर उस गलती की वजह से। देखो, हम सब इंसान हैं, हम सब खता के पुतले, हम सबसे गलतियां होती हैं। गलती का होना एक अलग बात है, लेकिन गलती के एहसास होना ये बड़ी बात है और जिससे ये साबित होता है कि हम इंसान हैं और हमारे अंदर इंसानियत जिंदा है। अगर हमें एहसास ना हो, हजरत अली का कौल है कि अगर गुनाह के बाद आपको पछतावे का एहसास हो तो जान लीजिए कि आपके अंदर अभी इंसानियत जिंदा है। तो वो पछतावा, वो निदामत का एहसास होना, मुझे लगता है कि उस पर मुझे खुशी भी हुई कि यार मेरे अंदर इंसानियत जिंदा है। मैंने खुदा के हुजूर माफी मांगी, तौबा की। वो मैं जब वीडियोस देख रहा था पारा चनार वाली तो मजीद मेरा दिल जो था वो मजीद हैबत में मुब्तला हो गया, मजीद मेरा दिल मोम हो गया, मजीद मैं खुदा के हुजूर झुक गया। उसी लम्हे आधे पौने घंटे बाद सडनली एक पोस्ट मेरे सामने आई जिसमें ये लिखा हुआ था, ये खबर थी कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री के एक बड़े मायानाज फनकार हैं सरदार कमाल साहब, उनकी डेथ हो गई अचानक। जब वो मैंने देखा तो मेरे पांव तले जमीन निकल गई। मैं बिल्कुल ही तब तो डर गया कि यार ये क्या है जिंदगी। एक दिन कबल इस बंदे की रिकॉर्डिंग हो रही है, इसका शो मैंने खुद देखा है और आज पता चल रहा है ये हंसता बसता इसकी डेथ हो गई। पता चल रहा है कि 6-7 बजे तक ये मेहमानों के पास बैठा था, मेहमान उठ के गए हैं, आधे पौने घंटे बाद उनको कॉल आ गई कि सरदार कमाल की डेथ हो गई है। ये क्या हो रहा है? मैं मजीद डर गया, मजीद सहम गया और मैं कहने लगा कि यार ये क्या है? ये जिंदगी है? ये तो झूठ है। हमें तो पता ही नहीं लगता कि कब ये सांसें बंद हो जाएं, कब इस जिस्म के पिंजरे से रूह निकल के आजाद हो जाए और हम खुदा के पास पहुंच जाएं। हम कितनी कितनी प्लानिंग्स बना के बैठे हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे इस दुनिया में, लेकिन ये जिंदगी तो बहुत बड़ा झूठ है यार। मुझे उस लम्हे मेरा बाप याद आया कि मैंने अपने हाथों से अपने बाप को कब्र में उतारा हुआ है। मुझे मेरे वो दोस्त याद आए, वो जवान मुझसे भी छोटे छोटे थे वो उस वक्त, आज से 5 साल 6 साल 10 साल पहले, जिनको मैंने कहा कि यार मैंने अपने हाथों से कब्रों में उतारा है, लेकिन क्यों मुझे ये एहसास नहीं होता कि मैंने भी मरना है यार, मैंने भी जमीन के नीचे जाना है। बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि यार हमने ये दुनिया छोड़ जानी है। कुरान मजीद की एक आयत है, कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, सब पढ़ते हैं, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। पूरी दुनिया के जितने मजहब हैं, जितने दीन धर्म हैं, जितने भी लोग हैं, सब इस बात पे यकीन रखते हैं, सब ये मानते हैं कि भैया हाँ, हम सब ने एक दिन मरना लाजमी है। साइंस ने इतनी तरक्की कर ली लेकिन वो भी ये कहती है कि मौत का कोई इलाज नहीं है, मौत एक दिन आनी है। हम सब ने मरना है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, दीन भी ये सिखाता है, फिर भी प्रैक्टिकली इस बात पे यकीन नहीं होता। मेरा दिल इतना डर गया उस वक्त, इतना सहम गया, मुझे यूं लग रहा था कि अभी मुझे मौत आ जाएगी या अभी मेरा जिस्म रेजा रेजा हो जाएगा, मेरा वजूद बिखर जाएगा। मुझे खौफ आने लग गया, मुझे लगने लग गया कि ये जिंदगी तो यार इतना बड़ा फरेब है, इतना बड़ा झूठ है, इतनी बड़ी ये एक साजिश है हमारे जहनों की बनाई हुई, जिसकी रंगीनियों में हम डूबे हुए हैं। और जो सच है, जब आंखें बंद होंगी, जो हकीकत है, जो सच्चाई है, उससे हम मुंह मोड़ के बैठे हैं, उसका हमें एहसास ही नहीं है, अदराक ही नहीं है। इस दुनिया में क्या क्या प्लानिंग करके बैठे हैं, घर पे घर बनाते जा रहे हैं, प्रॉपर्टीज पे प्रॉपर्टीज खरीदते जा रहे हैं, क्या क्या करते जा रहे हैं, लेकिन ये भूले बैठे हैं कि भाई हमने मरना है, हमने सचमुच मरना है। खुदा की कसम, तुमने जो भी इस वक्त ये देख रहा है, मैंने, हम सब ने जमीन के नीचे चले जाना है। वो भी पता नहीं नसीब होनी है कि नहीं, कब्र कफन भी नसीब होना है कि नहीं, हमने सचमुच मरना है यार। मैंने सोचा कि यार अगर इस बात का हमें एहसास हो जाए सच में, तो हम तो अगला सांस भी सोच समझ के लें।
ہم تو کوئی غلطی کوئی گناہ کرتے ہوئے کسی کا دل دکھاتے ہوئے کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے کروڑ دفعہ سوچیں گے بھائی نہ یہ نہ کرنا, خدا کو کیا جواب دو گے, قبر میں بند قبر ہوگی, چاروں طرف سے کوئی بھی نہیں ہو, تب کیا جواب دو گے, تب کہاں بھاگ کے جاؤ گے, نہ کہیں جا سکو گے, تب کیا کرو گے. میرا دل بہت ہی زیادہ افسردہ ہوا. اسی کشمکش میں, اسی پریشانی میں 2:30-3 بجے کے قریب نا میری آنکھ لگ گئی. 2-3 گھنٹے کروٹیں لینے کے بعد, یہی سب کچھ سوچنے کے بعد میری آنکھیں نم تھی, مسلسل میں رو رہا تھا اور بڑی ایک عجیب سی میری کیفیت تھی. ابھی مجھے سوئے ہوئے آدھا گھنٹہ ہی گزرا تھا, ایک ایسی آواز مجھے سننے کو ملی, ایک ایسی آواز میرے کان میں آ کے ٹکرائی, یوں مجھے لگا جیسے قیامت آ گئی ہے, چھت گر گئی ہے, زمین پہ کوئی بلاسٹ ہو گیا ہے, قیامت آ گئی ہے. قیامت کی طرح کا وہ لمحہ تھا. میں یوں ہڑبڑا کے چیخ مار کے اٹھا. وہ ہوا کیا تھا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں, شاید آپ ہنسنے لگ جائیں یا کہیں کہ یہ ایک تو نارمل انسیڈنٹ ہے. جو میری کیفیت تھی اس کو مد نظر رکھیے گا. میں جس روم میں سوتا ہوں, میں نے ایئر کولر وہاں پہ لگایا ہوتا ہے. تو جتنے آپ لوگ جانتے ہیں ایئر کولر کے اندر جو پنکھا لگا ہوتا ہے, جو موٹر ہوتی ہے, اس کے ایک لیفٹ رائٹ اور اوپر نیچے اس کے لوہے کے وہ لگے ہوتے ہیں سٹینڈ, جنہوں نے اس موٹر کو جکڑا ہوتا ہے, جنہوں نے اس کو سٹینڈ کیا ہوتا ہے. تو وہ ایک اس کا وہ جو لوہے کا وہ پائپ تھا وہ اکھڑ گیا تھا. جیسے ہی وہ اکھڑا وہ نیچے ہوا تو وہ جو پر تھے وہ جو تیزی سے گھوم رہے تھے وہ اس کے ساتھ ٹکرائے, تو اتنی بری آواز ہوئی اور ایک پر ٹوٹ بھی گیا. تو یوں لگا جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا. میں جب اٹھا نا, خدا کی قسم جس کیفیت سے میں گزر رہا تھا, جو میرے دماغ میں چل رہا تھا, مجھے اس وقت یہ لگا کہ میری موت کا وقت آ گیا ہے, اسرائیل آ گیا ہے اور میری روح قبض کرنے کے لیے پہنچ چکا ہے میرے سرانے. میں چیخ مار کے اٹھا, مجھے بالکل ہوش نہیں تھی, اور میں نے جب مجھے اندازہ ہوا کہ یہ ہوا, میں بھاگتا ہوا کولر کے پاس گیا. میرا جو وجود تھا وہ میرے قابو میں ہی نہیں تھا اس وقت. میں نے یوں کانپتے ہاتھوں سے اس کا بٹن آف کیا, اس کو بند کیا اور آ کے میں بیٹھ گیا. میں نے سر پکڑ لیا اور میں رونے لگ گیا. مجھے یوں لگا کہ میرا یہ آخری وقت آ گیا. اور اس وقت مجھے پتہ نہیں کیا کیا سوچا ہے کہ یار زندگی میں وہ غلطی کی, یار اس کا دل دکھایا تھا, یہ کیا تھا, وہ کیا تھا. تو اس خدا کی قسم تب میں نے یہ سوچا کہ یار اگر یہ سچ میں آخری لمحہ ہوتا میرا, تو کتنے کاش اس وقت میرے ذہن میں ہے کہ کاش یہ نہ کیا ہوتا, کاش وہ کیا ہوتا, کاش رب کو راضی کر لیا ہوتا, خدا کے لیے کچھ میں نے بنا لیا ہوتا, کچھ کر لیا ہوتا, اپنے خدا کی طرف رجوع کر لی ہوتی. اتنی ساری باتیں آئیں. میں نے خدا کے حضور سجدہ کیا, رب سے معافی بھی مانگی, توبہ بھی کی, جتنے گناہ کیے ہیں, جتنی غلطیاں کی ہیں, اور جتنی اس دنیا کی آسائش اور رنگینیوں میں ڈوبے تھے, ان ساری چیزوں سے خود کو پیچھے کرنے کے لیے دعا کی کہ خدا ان ساری چیزوں سے ہمارے دلوں کو موڑ دے. یہ ایک ایسی بات, ایک ایسا لمحہ تھا جس نے میرے اندر بڑا بدلاؤ لے کے آیا. میں پہلے بھی پچھلے زندگی کے 5-6 سالوں سے میں کافی بدل چکا ہوں اپنی زندگی کو لے کے, لیکن اس رات تو مزید ہو گیا ایسا. خدا کی قسم آپ سب جتنے لوگ مجھے جانتے ہیں, پچھلے 10-12-14 سال سے میں نے ٹیلی ویژن پہ کام کیا, میں سوشل میڈیا پہ بہت فیمس رہا ہوں. آج یہ جتنے لوگ ریٹنگز لے رہے ہیں یہ کچھ بھی نہیں ہے. ہم لوگوں نے اس طرح کی ریٹنگ لی ہے کہ ہم ویڈیو لگاتے تھے, 10 منٹ بعد ہمارا ویڈیو 1 لاکھ سے اوپر ویوز کراس کر لیتا تھا. ملین ویوز لینا ہمارے لیے ایک نارمل بات تھی. پاکستان میں فیس بک لائیو کا آپشن جب آیا تھا تو ہم پہلے ایک یا دوسرے یا تیسرے نمبر پہ تھے. ہمارا گروپ تھا جس نے فیس بک لائیو کیا تھا اور ملین ویوز حاصل کیے تھے. فیصل آباد کے لڑکے ہمارا جو گروپ تھا, تو ہم نے یہ سارا سب کچھ دیکھا ہوا ہے. آپ نے میری وہ زندگی دیکھی ہوئی ہے. میں بڑا سٹائلش, بڑا یہ وہ, بڑا جینگو ماحول میں رہنے والا انسان تھا, لیکن میری زندگی کافی بدل گئی. خدا کی قسم میرا دل نہیں کرتا ایمی ہنسنے کھیلنے کو, ایمی باہر جا کے گپے لگاؤں, آوارہ گردی پہ نکل جاؤں, یاروں دوستوں کے پاس جاؤں. میرے جتنے دوست مجھ سے اب ملتے ہیں وہ اکثر یہ گلا کرتے ہیں یار تو آتا نہیں ہے, ملتا نہیں ہے. اللہ کی قسم یہ نہیں کہ میں کہیں بہت مصروف ہو گیا, میرا دل نہیں کرتا اب. اور مجھے لگتا ہے کہ آگہی کا مل جانا ایک ایسی چیز ہے جو آپ کا دل اس دنیا سے اٹھا دیتا ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ میں بڑا نیک اور پارسا اور بڑا حاجی صاحب ہو گیا ہوں, لیکن یہ حقیقت ہے کہ میری زندگی میں بڑا بدلاؤ آ گیا. اور میرے ایک بہت ہی پیارے دوست ہیں مقصود انور بھائی, جانو بابا کے نام سے انڈسٹری میں فیمس ہیں. ٹیلی ویژن پہ انہوں نے میرے ساتھ کام کیا ہے, فلم میں بھی یہ کام کر چکے ہیں, تھیٹر بھی انہوں نے کیا ہے. بڑے اچھے فنکار ہیں اور ہم نے مل کے ٹیلی ویژن پہ کام کیا ہوا. انہوں نے ایک پوسٹ لگائی جس کو پڑھنے کے بعد میرا من چاہا کہ یار میں یہ فیلنگ جو 2 دن سے میرے اندر چل رہی ہے, یہ بات کیوں نہ شیئر کروں اپنے دوستوں کے ساتھ. شاید کسی کی زندگی میں یہ کام آ جائے, کوئی پریکٹیکلی اس کو اپنی لائف میں اپلائی کر لے, کسی کا دل اس دنیا سے اچاٹ ہو جائے اور وہ اپنے رب کی طرف آ جائے. تو میرے لیے تو یہ بخشش کا سامان ہوگا. بڑی پیاری بات انہوں نے لکھی کہ اسٹریچر پہ جنازہ پڑا ہے اور فرش پہ دسترخوان بچھا ہے. یہ دنیا
यूं ही चलती रहेगी। यहाँ कोई आपका इंतजार नहीं करेगा, तेरी तदफीन का भी इंतजार नहीं होगा, तेरे जाने पर कोई खाना नहीं छोड़ेगा, तेरे ना होने पर कोई जीना तर्क नहीं करेगा। लिहाजा अपने यहाँ पे अपने वहां की फिक्र करो, वहां के लिए अमाल करो। आपको क्या लगता है कि आपके मरने के बाद आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, आपकी औलाद, आपके बहन भाई कुरान पढ़ पढ़ के आपको बख्शवा लेंगे? ये औलादें आपके लिए कुरान पढ़ेंगे जो आज आपके कहने पे नमाज तक नहीं पढ़ती? क्या ये रिश्तेदार आपके लिए दुआ करेंगे जिनसे आपकी लड़ाइयां ही खत्म नहीं होती, जो आपको फलता फूलता देख के राजी नहीं होते, आपसे हसद करते हैं? क्या ये दोस्त आपके लिए फातिहा पढ़ेंगे जो आज दीन पे आने की वजह से आपका मजाक उड़ाते हैं? ओ बेजा तू, अगर आप 4 दोस्तों में, हमारे यहाँ ट्रेंड है ना मुआशरे में, 4 दोस्तों में बैठ के कहते हैं यार मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, या कोई भी अच्छा काम करने का बोलते हैं तो कहेंगे ओ बेजा तू हाजी, बेजा तू ये वो, इस तरह के आपको ताने देते हैं। ये बहन भाई के आपके लिए सदका खैरात करेंगे जो ईद के ईद मिलते हैं। गाफिल, भूले हुए इंसान, खलूस के वक्त गुजर गए हैं, खुदा की कसम कयामत करीब है। ये अफरा तफरी का दौर है, यहाँ लोग जिंदों को भूले बैठे हैं। मरने के बाद तुझे कौन याद करेगा? अपनी आखिरत की फिक्र खुद करो, खुद अपनी जिंदगी को ऐसा बना लो कि आखिरत में खुदा को मुंह दिखा सको, कब्र की तारीकी में तुम्हें रोशनी मिले, तुम्हारे अमल ऐसे हो। खुदारा ऐसा अपने आप को बना लीजिए कि मरते वक्त काश ना कहना पड़े। और मेरी ये बात याद रखिएगा, जिंदगी बहुत बड़ा झूठ है, मौत हकीकी सच है, और जब वो आएगी बिल्कुल भी पता नहीं होगा किस मोड़ पे, किस सांस पे, किस जगह पे आपको वो आ जाए। हमारे फैसलाबाद के फनकार हैं जावेद अली टुंडा भाई, नोआ खान भी हैं, राहत फतेह अली खान साहब के साथ वो कवाली भी करते हैं एज अ कोरस सिंगर। उन्होंने पूरी जिंदगी यहाँ पे गुजारी। उनकी मौत कहाँ पे हुई है? 7 समंदर पार ऑस्ट्रेलिया में। उनकी डेथ को कितने दिन गुजर गए, अभी तक उनकी मैयत घर पहुंच नहीं सकी। पता नहीं कहाँ मौत आनी है, क्या बनना है हमारी जिंदगियों का। खुदा का वास्ता है दोस्तों, होश के नाखून ले लो और अपनी आखिरत की फिक्र कर लो। इस पैगाम को, मेरी वीडियो शेयर नहीं करनी ना करो, अपनी वॉल से ये पैगाम लोगों तक पहुंचाओ, ये पैगाम शेयर करो। अगर इस बात की वजह से किसी की जिंदगी में तब्दीली आई ना, तो खुदा की कसम ये आपकी बख्शिश का सामान होगा। वस्सलाम।